बानी पीटीआई को मुश्किलात हैं तो आएं बैठ कर बात करें, मामला तय करें, इसके सिवा कोई चारा नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने एक बार फिर पीटीआई को मुज़ाकरात की पेशकश कर दी। कौमी असम्बली में इजहार ख्याल करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, आज तलखियां जहां पर पहुंची हैं इसका जिम्मेदार कौन है? हम इस नहज पर पहुंच चुके कि एक दूसरे से हाथ मिलाना गवारा नहीं। मैंने कहा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी पर इत्तेफाक करें। मेरी बात को हकारत से नजरअंदाज किया गया। ऐसे नारे बुलंद किए गए जिसका जिक्र इस ऐवान की तौहीन है। यहाँ अपनी जाती तकालीफ का रोना नहीं रोना चाहता। दौराने कैद हमारे साथ जो सलूक हुआ वो सब जानते हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने मौलाना फजलुर रहमान से उनकी नशिस्त पर जाकर मुसाफिहा किया। पीटीआई रहनुमाओं उमर अयूब, असद कैसर और अली मोहम्मद खान से भी हाथ मिलाया। बात तब होगी जब मेरा वज़ीर-ए-आज़म बाहर आएगा। वज़ीर-ए-आज़म की मुज़ाकरात की पेशकश पर अपोजिशन लीडर उमर अयूब का जवाब। मुज़ाकरात के लिए पीटीआई कैदियों की रिहाई की शर्त लगा दी। कौमी असम्बली इजलास में कहा, बात तब होगी जब मेरे कैदी बाहर आएंगे। बानी पीटीआई समेत पार्टी रहनुमाओं और कारकुनान को रिहा किया जाए। यह हाउस उस वक्त चल सकेगा जब हमारा एहतराम होगा। मुफाहमत तब होगी जब आप यास्मीन राशिद, महमूद रशीद के साथ ज्यादती का एहसास करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने वालिदा के जनाजे का जिक्र किया। हम कुलसुम नवाज के जनाजे में शरीक हुए, मगर मैं अपने वालिद के जनाजे में शरीक नहीं हो सका। मौलाना फजलुर रहमान ने कौमी असम्बली में भी ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालिफत कर दी। ऐवान में इजहार ख्याल करते हुए सरबराह JUI ने कहा, यह ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम नहीं, अदम इस्तेहकाम है। पार्लियामान अपना मुकदमा हार चुकी है। सियासत से मुदाखलत ख़त्म हो तो सब ठीक हो जाएगा। हुकूमत समझती है सब ठीक है, मगर मुल्क का कबाड़ा हो गया। सिफारती लिहाज से वज़ीर-ए-आज़म का दौरा चीन नाकाम रहा। असेंबली में मौलाना फजलुर रहमान का खिताब शुरू होते ही सरकारी टीवी ने लाइव स्ट्रीमिंग रोक दी। हम किसी सूरत ऑपरेशन की हिमायत नहीं करेंगे। अगर कोई ऑपरेशन हुआ तो हमारी लाशों पर होगा। रहनुमा पीटीआई असद कैसर का पेशावर में अमन जिरगे से खिताब। कहा, ऑपरेशन के मामले को पार्लियामेंट में लाया जाए। अमन की बहाली के लिए तमाम लोगों को एतमाद में लेकर फैसले किए जाएं। महमूद खान अचकज़ई बोले, पार्लियामान अपना मुकदमा हार चुकी। पाकिस्तान का हालिया इलेक्शन झूठ और धोखा था। उधर पीटीआई के ज़ेरे एहतमाम अमन कबायली जिरगे में ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की मुखालफत में करारदाद मंजूर कर ली गई। करारदाद में ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम से मुतालिक फैसले में कबायलियों को भी शामिल करने का मुतालबा किया गया। पीटीआई ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम पर पार्लियामेंट को एतमाद में लेने का मुतालबा कर दिया। तर्जुमान तहरीक इंसाफ रऊफ हसन का मामला खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में उठाने का ऐलान। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, ऑपरेशन बारे हुकूमत पैंतरे बदल रही है। ऑपरेशन की आड़ में सियासी अहदाफ हासिल करना चाहती है। ऐसा कोई ऑपरेशन नहीं होने देंगे जिसे अवामी सपोर्ट हासिल ना हो। राना सना ने कहा, वो बानी पीटीआई को अंदर रखने के लिए हर तरीका इस्तेमाल करेंगे। बानी पीटीआई जल्द बाहर आएंगे। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की मखसूस नशिस्तों के केस में अहम मोड़। पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट में फरीक बनने की दरखास्त दायर कर दी। दरखास्त में चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि इलेक्शन कमीशन के तहरीक इंसाफ के हवाले से इल्ज़ामात हक़ाइक़ के मुनाफी हैं। तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस सीटों से महरूम रखा गया। इलेक्शन कमीशन ने मखसूस नशिस्तें दीगर सियासी जमातों में तकसीम कर दी। हमारी मखसूस नशिस्तें दीगर सियासी जमातों को देना गैर आइनी है। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल मखसूस नशिस्तों के लिए फहरिस्त देने के लिए तैयार है। तौहीन अदालत केस में सेनेटर फैसल वावडा ने सुप्रीम कोर्ट से गैर मशरूत माफी मांग ली। शोकाज के जवाब में लिखा, प्रेस कॉन्फ्रेंस का मकसद अदलिया की तौहीन नहीं था। अदलिया का वकार मजरू हुआ तो माफी मांगता हूँ। खुद को सुप्रीम कोर्ट के रहमो करम पर छोड़ता हूँ। दरखास्त है, मेरे खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई खत्म की जाए। शाह महमूद कुरैशी 9 मई के 7 मुकदमात में कसूरवार करार। पुलिस की ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की शाह महमूद कुरैशी से तफ्तीश।
کہا 9 مئی کے واقعات پر شاہ محمود قریشی سوالات کا تسلی بخش جواب نہ دے سکے۔ شواہد میں شاہ محمود قریشی کا جلاؤ، گھیراؤ اور پرتشدد واقعات میں عمل دخل ثابت ہوا۔ ادھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے زرتاج گل کا نام ECL سے نکالنے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے اسسٹنٹ اٹارنی جنرل کو 1 ہفتے میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایت کر دی۔ دوسری طرف اسلام آباد ہائی کورٹ نے شیریں مزاری کی گرفتاری غیر قانونی قرار دیتے ہوئے تحقیقات کا حکم دے دیا۔ قومی اسمبلی میں وفاقی بجٹ کی شقوار منظوری۔ وزارت دفاع کے 2149 ارب 82 کروڑ روپے کے 4 مطالبات زر منظور۔ توانائی ڈویژن کے 2 مطالبات زر پر کٹوتی کی 97 تحاریک مسترد۔ 701 ارب 5 کروڑ 87 لاکھ روپے سے زائد کے 2 مطالبات زر منظور۔ پاور ڈویژن کا 681 ارب 75 کروڑ روپے سے زائد کا مطالبہ زر منظور۔ کٹوتی کی 77 تحاریک مسترد۔ تخفیف غربت ڈویژن کے لیے 617 ارب 90 کروڑ۔ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے لیے 598 ارب 71 کروڑ کے مطالبات زر منظور کر لیے گئے۔ MKM پاکستان نے وزیراعظم کو مطالبات کی نئی فہرست تھما دی۔ خالد مقبول صدیقی کی سربراہی میں متحدہ وفد کی شہباز شریف سے ملاقات، کھل کر مطالبات پیش کیے۔ متحدہ کا ریٹیلرز پر سیلز ٹیکس 18% سے کم کرنے کا مطالبہ، کراچی پیکج اور K4 منصوبوں کے لیے فنڈز بڑھانے کا مطالبہ بھی کر دیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے MKM کے مطالبات تسلیم کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ سکھر، حیدرآباد، نواب شاہ کے لیے وفاقی منصوبوں کے فنڈز بڑھانے کا مطالبہ بھی تسلیم کر لیا۔ پنجاب اسمبلی نے فائنانس بل 2024-25 منظور کر لیا۔ آئندہ مالی سال کے 5446 ارب روپے کے بجٹ کی کثرت رائے سے منظوری دی گئی۔ بل منظوری کے لیے گورنر پنجاب کو بھجوا دیا گیا۔ ادھر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا والٹن روڈ کی ری ماڈلنگ اور اپ گریڈیشن پروجیکٹ کا دورہ۔ ستمبر تک والٹن روڈ کا 3 رویہ کیریج وے ٹریفک کے لیے کھولنے کی ہدایت کر دی۔ مریم نواز کا مونسون سے پہلے ندی نالوں کی صفائی مکمل کرنے کا حکم۔ مریم نواز حاجی پارک راج گڑھ بھی گئیں۔ UC 53 میں لاہور ڈیولپمنٹ ماڈل کے پائلٹ پروجیکٹ کا جائزہ لیا۔ وزیر اعلیٰ نے خواتین سے بات چیت بھی کی۔ صرف ایوان اور عوام کو جواب دہ ہوں، میڈیا پر آنے کے لیے زیادہ بھاگ دوڑ نہیں کرتا، بس اپنے کام سے کام رکھتا ہوں۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا سندھ اسمبلی میں اظہار خیال۔ صوبائی وزیر شرجیل میمن نے کہا خود کو قانون سے بالاتر سمجھنے والوں کا محاسبہ کیا جائے۔ کابینہ نے منشیات کی روک تھام کے لیے رینڈم ٹیسٹ کا فیصلہ کیا ہے۔ منشیات فروش اب بھاگتے ہوئے نظر آئیں گے۔ کراچی میں بجلی اور گیس کی طرح پانی کے میٹر بھی لگیں گے۔ میئر کراچی مرتضی وہاب کی ہدایت پر پانی سے متعلق نئی پالیسی تیار۔ شہری حکومت کی طرف سے جاری نوٹیفیکیشن کے مطابق زمین سے پانی نکالنے، استعمال اور فروخت کو شہری حکومت مانیٹر کرے گی۔ اس کا اطلاق کراچی ڈویژن اور اس کے اطراف کے علاقوں پر لاگو ہوگا۔ کارپوریشنز، بوٹلنگ، پیکیجنگ، تعلیمی ادارے، ہوٹل، ریسٹورنٹس نئی پالیسی میں شامل۔ رہائشی کمپلیکس، اپارٹمنٹس، فلیٹس، ہائی رائز بلڈنگز پر بھی اطلاق ہوگا۔ صرف انفرادی رہائشی مکانات پر زیر زمین پانی کا استعمال مفت ہوگا۔